नाज़रीन, दुनिया भर में बहुत सी कौमें और कबीले आबाद हैं। अल्लाह ताला ने ये कौमें और कबीले सिर्फ शनाख्त के लिए पैदा किए हैं। हर कबीला अपनी एक मुनफरिद तारीख रखता है। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज मेरा कबीला, और आज हम आपके लिए मिन्हास कौम की तारीख और तारुफ पर मबनी एक मालूमाती वीडियो लेकर आ रहे हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मजीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नाजरीन, मिन्हास पाकिस्तान और हिंदुस्तान में पाई जाने वाली एक कदीम कौम है। मिन्हास सूरजवंशी राजपूत सिलसिला से ताल्लुक रखते हैं। ये राजपूतों के 36 शाही कबीलों में से एक कबीला है। बास तारीखदानों के नजदीक ये चौहान राजपूत कौम से आगे बढ़े। मिन्हास कौम से ताल्लुक रखने वाले राजपूतों को पाकिस्तान में मिन्हास, जबकि कश्मीर में डोगरा और भारत में मेहता के टाइटल से जाना जाता है, जबकि भारतीय पंजाब में उनको ठाकुर कहा जाता है। मिन्हास अपने नाम के साथ राजा, राणा और चौधरी के टाइटल भी इस्तेमाल करते हैं। मिन्हास दरअसल जमवाल कौम से निकले हैं, जो कि रामचंद्र के बेटे कश की औलाद बताए जाते हैं। जमाने कदीम में चौहान अयोध्या के हुक्मरान थे। चौहानों में से ही एक राजा अग्निबर ने तख्तो ताज को छोड़कर जोग इख्तियार कर लिया और जोगी बनकर वो अयोध्या से निकल खड़ा हुआ। उसने अपना नाम अग्निगर रख लिया। वो अयोध्या को छोड़कर दर बदर निकल गया। वो मुख्तलिफ इलाकों से होता हुआ कांगड़ा और फिर जम्मू के इलाके कठुआ में आकर आबाद हुआ। कुछ अरसा बाद उसने महसूस किया कि इस इलाके में किसी की कोई मजबूत हुकूमत नहीं है और उसके अंदर के राजा ने अंगड़ाई ली। उसने कुछ इलाका पर कब्जा करके वहां अपनी हुकूमत कायम कर ली। उसकी नस्ल पुश्त दर पुश्त इस इलाका पर हुक्मरान रही। इसी राजा अग्निपर की छठी पुश्त से अग्निदोम पैदा हुआ। उसके 18 बेटे थे। उसके हर बेटे के नाम के साथ आखिर में लोचन आता था। अग्निदोम के मरने के बाद उसका बड़ा बेटा माहू लोचन हुक्मरान बना। उसने दरियाए तवी के किनारे एक कला और शहर आबाद किया, जिसका नाम माहू रखा गया। राजा माहू लोचन पंजाब के साथ एक जंग में मारा गया, तो उसके बाद उसका भाई जामू लोचन हुक्मरान बना। इसी जामू लोचन ने जम्मू शहर आबाद किया और इसी वजह से उसकी नाम की निस्बत से इस शहर का नाम जम्मू मशहूर हुआ। इसी जामू लोचन की औलादें आगे चलकर जमवाल राजपूत कहलाई। राजा जामू लोचन की 68वीं या 71वीं नस्ल में एक राजा जोग राय हो गुजरा है। इसके 2 बेटे थे। बड़े बेटे का नाम मिलन हंस या मन हंस था, जबकि छोटे बेटे का नाम सूरज हंस था। बाप के मरने के बाद बड़ा बेटा मिलन हंस या मन हंस बाप का जानशीन बना। एक रिवायत के मुताबिक राजा जोग राय ने अपनी रियासत अपने दोनों बेटों में तकसीम कर दी थी। इस जमाने तक इस कौम को जमवाल कहा जाता था। फिर सवाल पैदा होता है कि जमवाल से मिन्हास कैसे हो गए। इस सिलसिले में रिवायत पाई जाती है कि राजा मनहंस की औलादों ने खेती बाड़ी शुरू कर दी, जिसकी वजह से उनको जमवाल कौम से निकाल दिया गया और उन्होंने अपने जद्दे अमजद मनहंस के नाम पर मिन्हास कौम का टाइटल इख्तियार कर लिया। तहकीक के मुताबिक इस रिवायत में कोई सच्चाई नहीं पाई जाती, क्योंकि तारीखी तौर पर मिन्हास एक शाही खानदान था और उसे किसी सूरत भी खेती बाड़ी के जरिए रोजगार कमाने की जरूरत न थी। मजीद ये कि उसके बाद भी मिन्हास कई सदियों तक जम्मू के हुक्मरान रहे। इसी मनहंस की औलाद को मिन्हास कहा जाता है। मनहंस का नाम कसरत इस्तेमाल की वजह से मिन्हास हो गया। आखिरी दौर में कश्मीर में डोगरा राज था।
اور ڈوگرا ریاست کا آخری حکمران مہاراجا ہری سنگھ یا گلاب سنگھ ڈوگرا تھا، جو کہ منہاس خاندان کی ہی ایک شاخ ہے۔ منہاس قوم سے تعلق رکھنے والے لوگ آج بھی کثرت سے کشمیر میں آباد ہیں۔ منہاس قوم کے 7 بڑے خاندان انتہائی مشہور ہیں۔ ہندوستان، پاکستان اور کشمیر میں موجود منہاس قوم کے افراد کا تعلق انہی 7 خاندانوں سے بتایا جاتا ہے۔ ان میں پہلے نمبر پر منہنس کا ذاتی خاندان اور اولادیں۔ پہلے یہ خاندان کشمیر میں چسپڑاڑ، بھت اور پرگوال کے مقام پر آباد ہوا۔ دوسرے نمبر پر منہاس جسروٹیا خاندان۔ یہ خاندان جموال سے الگ ہو کر کشمیر میں موزہ بالتی میں آباد ہوا۔ تیسرے نمبر پر راجا چک دیو کا خاندان۔ یہ خاندان راجا چک دیو کے دوسرے بیٹے راجا رام دیو کی اولادوں پر مشتمل ہے۔ رام دیو کے 2 بیٹوں راجا سنگا دیو اور راجا جگو کی اولادیں ہیں۔ راجا جگو کی اولادیں ہجرت کر کے سیالکوٹ، گرداسپور اور ہوشیارپور میں آ کر آباد ہوئیں۔ اس خاندان کو مہتا کا لقب دیا گیا۔ چوتھے نمبر پر خاندان راجا سنگرام دیو۔ یہ خاندان کانگڑا اور گرداسپور میں آباد ہوا۔ 5ویں نمبر پر راجا المل دیو کا خاندان۔ یہ خاندان راجا برج دیو کے دوسرے بیٹے راجا المل دیو کی اولادوں پر مشتمل ہے اور یہ سنبل پور میں آباد ہوا۔ 6 نمبر پر سیدو اور جھنکر دیو کے خاندان۔ راجا برج دیو کے بیٹے راجا نرسنگ دیو کے 3 بیٹے تھے، جن میں ایک راجا ارجن دیو تھا۔ وہ راج پاٹ کا مالک بنا، جبکہ دوسرے 2 بیٹوں سیدو اور جھنکر سے منہاس خاندان آگے بڑھا۔ ان کی اولادیں موزات، سم، توپ، جنڈیالہ اور سہانجنا میں آباد ہوئیں۔ 7ویں نمبر پر خاندان حکمان دیو۔ منہاس قوم کا یہ خاندان حکمان دیو اور کلیان دیو کی اولادوں پر مشتمل ہے۔ راجا مال دیو سن 1513 عیسوی کے لگ بھگ فوت ہوا۔ یہ خاندان کشمیر کے علاقے بلاوڑا چندرکوٹ، آکل پور اور کاشتی پور میں آباد ہوا۔ جموں کا مشہور راجا عجائب دیو یا عجب دیو بھی اسی خاندان سے تعلق رکھتا تھا۔ منہاس قوم کے یہ 7 خاندان کشمیر سے ہی نکلے تھے، اس لیے منہاس قوم کا اصل وطن کشمیر ہے۔ منہاس، جسروٹیا اور جموال قوم کے اجداد ایک ہی ہیں۔ راجا منہنس کی اولاد میں سے راجا برگو منہاس کی اولادوں نے اسلام قبول کر لیا اور وہ جیلم اور اس کے گرد و نواح کے علاقوں میں آ کر آباد ہو گئیں۔ منہاس قوم اس وقت سب سے زیادہ جیلم میں آباد ہے۔ راولپنڈی اور سیالکوٹ میں بھی ان کی اکثریتی آبادیاں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان میں لاہور، گوجرانوالا، گجرات، شیخوپورہ، سرگودا، شاہپور، ملتان، نارووال، مظفر گڑھ، ڈیرہ اسماعیل خان اور بنو میں بھی منہاس بہت بڑی تعداد میں آباد ہیں، جبکہ ہندوستان میں گرداسپور، کانگڑا، جموں، کشمیر اور ہوشیارپور میں بھی منہاس بڑی تعداد میں آباد ہیں۔ منہاس قوم سے تعلق رکھنے والی نامور شخصیات میں سے پاکستانی پائلٹ راشد منہاس شہید نشان حیدر، معروف صحافی مشتاق منہاس، کم عمر ایشین ٹینس چیمپئن شپ کی فاتح ہانیہ منہاس، پاکستانی جنرل اکبر خان منہاس، کینیڈین بزنس مین خاتون منجیت منہاس، سیاستدان ظفر اقبال منہاس، جنرل افتخار احمد منہاس، ڈچ پولیٹیشین فہد منہاس، آئی جی سندھ عمران یعقوب منہاس، انڈین اداکارہ ڈولی منہاس اور مسعود منہاس کے نام انتہائی نمایاں ہیں۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد آپ کے لیے نئی اور معلوماتی ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے۔ اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں۔